अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। कुछ ऑनरेबल जस्टिसेस ने गुफ्तगू की है, बातचीत की है, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले एक बात बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान के अंदर डर है, खौफ है, और ये इंतहा का खौफ है। यानी पाकिस्तान के अंदर कोई भी इस वक्त खुद को महफूज नहीं समझ रहा। फेसबुक के ऊपर लोग पोस्ट करते हुए डरते हैं, खौफ खाते हैं। व्हाट्सएप के ऊपर वॉइस नोट भेजते हुए डरते हैं, खौफ खाते हैं। डर है, खौफ है, और एक अजीब सी बेचैनी है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अब एक तो डर खौफ वो है कि महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर निजाम बिल्कुल पागल हो गया है और इस पागलपन में वो रौंदते जा रहा है जो भी उसके सामने आ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ एक डर खौफ ये भी है कि अगर इस सारे माहौल में इमरान खान किसी भी तरह से बाहर आ गया तो फिर क्या होगा। अब जो इमरान खान का डर खौफ है वो इतना ज्यादा है कि उसने निजाम को पागल किया हुआ कि किसी तरह से उसके जो डर है उसको कायम रखा जाए या उसके डर को ही बड़ा बढ़ाकर बयान किया जाए। नहीं तो आप देखें तो गुज़श्ता 2-2.5 सालों में पाकिस्तान के अंदर वो तमाम तर मसालिम ढाए गए हैं जो शायद ही किताबों के अंदर दर्ज हों या जो सिर्फ आप वहमो गुमान में ला सकते हैं या सोच सकते हैं, और वो आज तक जारी है। लेकिन दूसरी तरफ जो इमरान खान का डर है वो इस वक्त बहुत ज्यादा हावी है। मैं सिर्फ नजम सेठी साहब की स्टेटमेंट आपके सामने रख देता हूं, और ये दूसरी दफा है कि सेठी साहब पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर आकर बार बार एक ही बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इमरान खान किसी तरह की गारंटी दें। अब ये सेठी साहब ये अहम तजिया कर नहीं है, ये पावर कॉरिडोर्स के बड़े करीब तरीन समझे जाने वाले साफी हैं, और जाहिर है ये मंजे हुई जर्नलिस्ट हैं और बड़ा एक तारीख है, इनका तजुर्बा भी है। ये अपने प्रोग्राम में कहते हैं कि खान साहब जब बाहर आएंगे तो ये सब जेलों में होंगे, ये मुल्क छोड़कर भाग जाएंगे। यानी ये कह रहे हैं कि खान साहब जब बाहर आएंगे तो ये सब या तो जेलों के अंदर होंगे या फिर ये सब मुल्क छोड़कर भाग जाएंगे। जिस तरह से राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था ना कि इमरान खान अगर बाहर आ गया तो फिर हम सब अंदर होंगे, फिर हम सब तो नहीं बचेंगे। खान साहब आए तो एक जलजला आ जाएगा, पता नहीं चलेगा कि किसके साथ क्या हुआ है। यानी ये सेठी साहब बार बार बातचीत कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जो कवानीन हुकूमत ला रही है इनसे इमरान खान को परेशानी नहीं है, क्योंकि इमरान खान को पता है कि उसने सिर्फ एक दफा बाहर आना है, और उसके बाद सेठी साहब के मुताबिक इमरान खान बाहर आएगा तो जलजला आएगा, पता नहीं चलेगा कि किसके साथ क्या हुआ है और कैसे हुआ है। लिहाजा ये खौफ है एक जो कि इमरान खान के हवाले से सबके दिलों में मौजूद है कि इमरान खान बाहर आ जाएगा तो पता नहीं क्या कर जाएगा या फिर छोड़ेगा नहीं, और ये खौफ सबको और ज्यादा परेशान और ज्यादा मैडनेस की तरफ लेकर जा रहा है। आपको याद होगा इससे पहले नजम सेठी साहब ने अपने प्रोग्राम में कहा था कि इमरान खान की गारंटी कौन देगा, और गारंटी ये होगी कि वो बाकियों को कुछ नहीं करेगा। यानी इससे पहले निजाम ने पूरा जोर लगाया कि इमरान खान बैकफुट पर चला जाए, लेकिन सबको ये पता है कि वो बंदा हारने वाला नहीं है, लिहाजा ऊपर आ जाएगा, फिर क्या होगा। लिहाजा ये खौफ अपनी जगह पर मौजूद है। और दूसरा जो खौफ है, यानी मुल्क दोनों सूरतों में एक खौफ की हालत में जी रहा है, और इसी खौफ का आप अंदाजा इस बात से लगा लें कि पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट एंकर इमरान रियाज खान साहब को हज करने की इजाजत नहीं दी गई। ये साफी अगर मुल्क से बाहर चला गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा। और आज 12 लोगों की रिहाई मुमकिन हुई है, एक अच्छी बात है, जबरदस्त बात है, लेकिन उन्होंने कहा कि बड़ी तकलीफ हुई है कि मुझे हज नहीं करने दिया गया और मेरा एहराम जबरदस्ती खोला गया है। दूसरी तरफ अहमद फरहाद साहब जो कश्मीरी नौजवान है, कश्मीरी साफी हैं, उनकी भी आज रिहाई हुई है। उनकी फैमिली को मुबारक हो, उन्हें खुद भी मुबारक हो। इससे पहले 15 दिन उन्हें उठाया गया और अब बहरहाल उनकी रिहाई मुमकिन हुई है। अब कुछ आम तरीन खबरें हैं। एक तो आप ये देखेंगे काजी फाइज ईसा साहब ने एक तकरीब में जो प्रेस एसोसिएशन है सुप्रीम कोर्ट की, अब वहां पर कुछ गुफ्तगू की है, बातचीत की है। बताया जा रहा है कि काजी साहब खासे गुस्से में बया हैं, लेकिन उस मुलाकात में काजी साहब ने अखबार अपने साथ लेकर आए हैं और अखबार लहरा कर दिखा रहे हैं कि मैं बहुत पुराने जमाने में साफी होता था जी, मैं जर्नलिस्ट होता था। बड़ी हैरत हुई कि कादी साहब आपके दौर में साफी उठाए गए, मारे गए, कुटे गए, तबाही निकाली गई, अरशद शरीफ साहब को शहीद कर दिया गया, मामला आपके सामने मौजूद है, लेकिन आप खुद साफी होते थे, लेकिन आपको इस बारे में कोई पता नहीं है। इंसानी हकूक के ऊपर सबसे ज्यादा गुफ्तगू या बातचीत काजी फाइज साहब ने की है, लेकिन इनके दौर में सबसे ज्यादा तबाही निकली है। यानी अंदाजा लगा लें कि काजी फाइज साहब जिस दिन ये लहरा रहे हैं कि मैं साफी होता था, उसी टाइम में या उसी दिन में पाकिस्तान के 2 प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट वो उनकी रिहाई मुमकिन हुई है, और दोनों के ऊपर झूठे मुकदमा थे, दोनों के साथ ज्यादती की गई है, दोनों के साथ जुल्म किया गया है। तो वक्त के कादी जब बैठकर इस तरह की गुफ्तगू करें, बातचीत करें, बड़ी हैरत होती है। यकीन जाने परेशानी होती है कि इस मुल्क के आवे का आवा बिगड़ा हुआ है कि जजेस किस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं। दूसरी तरफ ऑनरेबल जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, अब वो क्या बातचीत कर रहे हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू है। एक तो इन्होंने सरगोदा के जज जिन्होंने कहा कि पाकिस्तान के खुफिया इदारे उन्हें तंग कर रहे हैं, तो उन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से क्या कहा, पहले ये गुफ्तगू सुन लें। जब एक जज साहब का इस बारे में कंप्लेंट देखी, उन्होंने वो तमाम वाकयात जो उनके साथ पेश आए उनको बयान करने के बाद आखिर में लिखा कि मैं इनमें से किसी भी इकदाम से खौफजदा नहीं, मैं ये सिर्फ आपके नॉलेज में लाना चाहता हूँ कि ये कुछ हो रहा है हमारे साथ। उन्होंने कहा कि मैं तमाम इकदाम के बावजूद, चाहे मुझे किसी भी किस्म की कुर्बानी देनी पड़े, मेरे उनसे फोन से भी बात
اور پھر لاہور ہائی کورٹ کے انہی آنریبل جسٹس کا یہ کہنا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے فیصلوں میں، یہ جوڈیشری میں بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، لہذا ہم سب کو رول پلے کر کے اسٹیبلشمنٹ کے رول کو کم کرنا ہوگا. یہ بھی سن لیں. اسی لیے میں آج کہہ رہا ہوں کہ ہماری جوڈیشری جو آج سٹرگل کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ سے جان چھڑانے کی، اسٹیبلشمنٹ کے انٹرفیئرنس سے جان چھڑانے کی، اس کا مقابلہ ہم سب نے دلیری سے کرنا ہے، جرأت سے کرنا ہے، بغیر کسی خوف کے کرنا ہے، اس ایمان کے ساتھ کرنا ہے کہ انشاءاللہ یہ انٹرفیئرنس جلد ختم ہوتی رہے گی. میں یہ انہوں نے بار بار کہا ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کے رول کو کم کرنا ہوگا. اب عمران خان کے ڈر خوف کی آپ ایک مثال دیکھ لیں. یہ اسلام آباد میں عامر مغل صاحب نے، جو تحریک انصاف کے اسلام آباد کے صدر ہیں، انہوں نے صرف ریلی نکالی عمران خان کے حق میں، 8 کارکن گرفتار کیے گئے ہیں اور اس ریلی پر بھی مار دھاڑ ہوئی ہے. یعنی ویژولز دیکھ لیں کس طرح سے گھسیٹا جا رہا ہے. اس سے پہلے ہم نے ویژولز دیکھے عمران ریاض خان صاحب کو گھسیٹا گیا، اب انہیں گھسیٹا جا رہا ہے. عالیہ حمزہ، سنم جاوید، جہاں تحریک انصاف باہر نکلتی ہے تو یہ واضح طور پر احکامات نظر آتے ہیں کہ ان کے ساتھ روتھلیس ہو جانا ہے آپ نے، یعنی سر نہیں اٹھانے جانا تحریک انصاف کو، اور یہ رویہ نظر آ رہا ہے. عامر مغل کے اوپر تقریباً 77 سے زیادہ مقدمات کیے گئے ہیں اور وہ سارے صرف ریلیز کے حوالے سے، پروٹیسٹ کے حوالے سے، اور ان کا مینڈیٹ بھی چھینا گیا ہے. بڑی ظلم اور زیادتی ان کے ساتھ کی گئی ہے اور انہیں جس طریقے سے ہرایا گیا ہے، اور وقت کا قاضی موجود ہے، اخباریں دکھا رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، تو اندازہ لگا لیں کہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے اور بات چیت کیا ہو رہی ہے. اب عمران خان صاحب نے کچھ اہم ترین آج گفتگو کی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اور خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں، یہ بڑی اہم ترین باتیں ہیں، اور عمران خان نے اپنی پارٹی کو بھی دھمکایا ہے ہلکا سا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ خان اصل میں کہنا کیا چاہتا ہے. ایک تو عمران خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات کے نام معاملے پر غلط بیانی نہ کی جائے. یعنی جو بریسٹر گوہر صاحب نے آ کر کہا تھا کہ مذاکرات ہوں گے، سب پارٹی سے ہوں گے، محمود خان اچکزئی صاحب مذاکرات کریں، اور پھر عرفان صدیقی صاحب نے کریکٹر سرٹیفکیٹ مانگ لیا کہ عمران خان پہلے ہمیں تسلیم کرے کہ ہم جائز ہیں، ہم ناجائز نہیں ہیں. اگر خان ہمیں جائز کہہ دے گا تو پھر مذاکرات کریں گے. یعنی کریکٹر سرٹیفکیٹ یا پھر برتھ سرٹیفکیٹ اس حکومت کا انہوں نے عمران خان سے لینا چاہا. تو خان صاحب نے کہا، بلکہ اس کے اوپر سما ٹیلی ویژن نے اس طرح سے رپورٹ کیا کہ عمران خان نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، گھٹنے ٹیک دیے ہیں. خان نے کہا کہ مذاکرات کے معاملے پر غلط بیانی نہ کی جائے، ہم مذاکرات نہیں چاہتے. جب فیصلے اوپر سے بڑے صاحب کریں گے تو پھر انہی سے مذاکرات ہوں گی، یعنی اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہوں گی. جسٹس بندیال کے کہنے پر پی ڈی ایم سے مذاکرات کیے تو پی ڈی ایم نے کہا کہ بڑے صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تک بندیال ہیں انتخابات نہیں ہوں گے، لہذا ان کے ساتھ مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سیاستدان ہمیشہ مذاکرات میں ہی جاتا ہے. ہم نے مشرف دور میں بھی مذاکرات کیے ہیں، اس کے نمائندوں سے مذاکرات کیے ہیں، حکومت سے نہیں کیے تھے. پھر خان صاحب نے کہا کہ قوم سرگودا کے 1 اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6، سپریم کورٹ کے 3 ججز کو سلام پیش کرتی ہے جنہوں نے آ کر ساری چیزیں بتائی ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ میں ججز نہیں، بلکہ یہ دوسرا معاملہ ہے. خان صاحب نے کہا کہ بجٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ 13,000 ارب کا ریونیو اکٹھا کرنا ہے، جس میں سے 9,800 ارب کا سود ہم نے ادا کرنا ہے. بجٹ خسارہ پورا کرنے کے لیے ہمیں 7.5 ارب روپے کا قرض لینا پڑے گا. پاکستان تو ڈوب چکا ہے. ملک صرف سرمایہ کاری سے بچے گا، اور سرمایہ کاری اوورسیز پاکستانی کر سکتے ہیں جو کہ ان کے کہنے پر نہیں آئیں گی. ملک کا مستقبل اندھیرے میں چلا گیا ہے. تنخواہ دار طبقے پر جو ٹیکس ہے اس کی تباہی نکال دی گئی ہے. چیف جسٹس کو پیغام دینا ہے کہ وہ ملک میں قانون کی حکمرانی قائم کروائیں. عمران خان قوم سرگودا کے 1 ججز، اور اب ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے کہا کہ سرگودا کے جج نے لاہور ہائی کورٹ کے جج کو بتایا کہ کیسے خفیہ اداروں نے ان پر دباؤ ڈالا. اس جج کے گھر کی گیس کاٹ دی گئی، ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. جو جج ہمیں انصاف دینے لگتا ہے اسے پریشرائز کیا جاتا ہے، جو صافی پی ٹی آئی کے حق میں بولتا ہے اسے پکڑ لیا جاتا ہے. رؤف حسن پر حملہ کر کے اس کا منہ کاٹ دیا گیا، علی زمان پر تشدد کیا گیا ہے. یہ سب، ان سب میں خفیہ ادارے پاکستان کے شامل ہیں. ہمارے فوجی اور پولیس ملازم روزانہ شہید ہو رہے ہیں. آئی ایس آئی کا کام ہمیں تحفظ دینا ہے، لیکن اسے پی ٹی آئی کو ختم کرنے پر لگایا گیا ہے. بڑا خوفناک الزام ہے پاکستان کے خفیہ اداروں پر. اور ساتھ ساتھ تحریک انصاف جو خان صاحب ہیں انہوں نے اپنی پارٹی کو واضح طور پر کہا ہے کہ جس نے بھی تحریک انصاف کے اندر گروپنگ کی ہے انہیں میں کسی بھی طور پر چھوڑوں گا نہیں. اس گروپنگ سے باہر نکلے، چونکہ ہم نے مین کاز پاکستان کے حوالے سے معاملات دیکھنے ہیں. خان بڑا کلیئر ہے. اور مذاکرات کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مذاکرات اسٹیبلشمنٹ سے ہوں گے، مذاکرات نظام کے ساتھ ہوں گے، مذاکرات طاقتوروں سے ہوں گے. اور اگر حکومت مذاکرات کرنا چاہ رہی ہو، مینڈیٹ لے کر آ جائے. اور مینڈیٹ ظاہر ہے ان کے پاس ہے نہیں، کم از کم سرٹیفکیٹ ہی کسی سے لے کر آ جائے. خیال رکھیے.